अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। आज हम मदनी क़ायदे के सबक नंबर 13 का आगाज़ करेंगे और सबक नंबर 13 का उन्वान है तशदीद। तो चलिए हस्बे मामूल सबक शुरू करने से पहले जो चंद अहम नुकात पेश किए गए हैं उन्हें पढ़कर और समझते हैं। 3 दंदान वाली शक्ल को तशदीद कहते हैं। जिस हर्फ पर तशदीद हो उसे मुशद्दद कहते हैं। मुशद्दद हर्फ को 2 मरतबा पढ़ें। एक मरतबा अपने से पहले वाले मुतहर्रिक हर्फ से मिलाकर और दूसरी मरतबा खुद अपनी हरकत के मुताबिक ज़रा रुक कर। ये जब हम मश्क करेंगे तो वो चीज़ इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएगी। नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है। गुन्ना के माना नाक में आवाज़ ले जाना है। गुन्ना की मिक़दार 1 अलिफ के बराबर है। इसकी प्रैक्टिस हम गुज़िश्ता असबाक की मशकों के दौरान कर चुके हैं। ठीक है, ख़ास तौर पे जो हमने इख्फ़ा और इज़हार का सबक पढ़ा है उस सबक में जब हम इख्फ़ा करते थे नून साकिन पे तो वहाँ हम गुन्ना के साथ उसको पढ़ते थे और आगे भी इंशाल्लाह दीगर इसकी मिसालें आएंगी तो वहाँ भी हम इसको रुक के देख लेंगे। चलें आगे बढ़ते हैं। जब हुरूफ़े क़लक़ला मुशद्दद हों तो उन्हें जमाओ के साथ अदा करें। तब उसमें वो वाइब्रेशन की जो कैफियत पैदा हो रही थी, सिर्फ साकिन रहता था जहाँ पे कोई भी हर्फ क़लक़ला, तो तशदीद की सूरत में हमें वो नहीं करना है बल्कि उसको जमाओ के साथ पढ़ना है। पहला हर्फ मुतहर्रिक, दूसरा हर्फ साकिन और तीसरा हर्फ मुशद्दद हो तो अक्सर मर्तबा, हमेशा नहीं लेकिन अक्सर मर्तबा साकिन हर्फ को छोड़ देंगे और मुतहर्रिक हर्फ को मुशद्दद हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। जैसे अबद तुम, यानी लिखने में क्या है अबद तुम, ठीक है, लेकिन जब इसको हम हिज्जे करके पढ़ेंगे तो हम क्या पढ़ेंगे आइन ज़बर आ, बा ता ज़बर बत, अबद, और जो दाल साकिन है उसको हम छोड़ देंगे। और फिर से इसकी हिज्जे करके देखते हैं। आइन ज़बर आ, बा ता ज़बर बत, अबद, ता मीम पेश तुम, अबद तुम। अब देखिए यहाँ साकिन है ना, अबद तुम, दाल साकिन है उसको हमने छोड़ दिया और ता के ऊपर तशदीद है तो उसे ता को 2 दफ़ा पढ़ा, एक दफ़ा बा के साथ मिला के और एक दफ़ा उसकी अपनी हरकत के साथ। अब इसके आगे भी चूँकि एक मीम साकिन था तो फिर हमने इसे मीम साकिन के साथ भी मिलाया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये मश्क के दौरान चीज़ें इंशाल्लाह मज़ीद वाज़ेह होती जाएंगी। इस सबक में तशदीद की मश्क के साथ साथ मिलती जुलती आवाज़ वाले हुरूफ में वाज़ेह फ़र्क करें, जैसा कि हम पिछले असबाक में भी करते रहे हैं। और इसके साथ ही हुरूफ मुस्तालिया और मखारिज का भी हमें ख्याल और लिहाज रखना है। ठीक है, तो चलें अब सबक की मश्क की जानिब बढ़ते हैं। चलें शुरू करने से पहले तशदीद के कायदे को ज़रा समझ लेते हैं। पहला कलेमा है अत्ता। अब अत्ता में देखें ता के ऊपर तशदीद की अलामत लगी हुई है। ठीक है, इसका मतलब है कि ता को हम 2 दफ़ा पढ़ेंगे। इससे मुराद ये है कि यहाँ पर 2 ता मौजूद हैं लेकिन इख्तिसार की वजह से, यानी उसको छोटा और मुख्तसर रखने के लिए एक ता लिखा गया है और उसके ऊपर अलामत के ज़रिए ज़ाहिर कर दिया गया है कि यहाँ पर 2 ता मौजूद हैं।
اچھا، دو تا موجود ہیں اور تو ان کی حرکت اور پوزیشن کیا ہے کہ پہلے والا تا ساکن ہے، یعنی اس کے اوپر جزم ہے، ٹھیک ہے، یا سکون بھی کہتے ہیں جیسے. تو پہلا تا ساکن ہے اور دوسرے والے تا کے اوپر زبر کی حرکت موجود ہے، ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے ہم پڑھیں گے حمزہ تا زبر ات، یعنی پہلا تا ساکن کر کے جزم کے ساتھ پڑھیں گے حمزہ تا زبر ات تا زبر تا. اب یہ دوسرا والا تا ہے جس کے اوپر زبر ہے، اس کو تا زبر تا ات تا ات تا، ٹھیک ہے. ات یعنی کہ حمزہ تا زبر ات پہلا والا تا زبر تا دوسرا والا تا، ات تا، دونوں کو ملایا تو کیا بنا ات تا. چلیں ٹھیک ہے، اب اس کو دوبارہ سے پڑھتے ہوئے ہم سبق کی مشق کرتے ہیں. حمزہ تا زبر ات تا زبر تا ات تا. حمزہ تا زیر ات تا زبر تا ات تا. حمزہ تا پیش ات تا زبر تا ات تا. حمزہ تا زبر ات تا زبر تا ات تا. حمزہ تا زیر ات تا زبر تا ات تا. حمزہ تا پیش ات تا زبر تا ات تا. حمزہ زا زبر از زا زبر زا از زا. حمزہ زا زیر از زا زبر زا از زا. حمزہ زا پیش از زا زبر زا از زا. حمزہ دال زبر از زال زبر زا از زا. حمزہ زال زیر از زال زبر زا از زا. حمزہ زال پیش از زال زبر زا از زا. حمزہ زا زبر از زا زبر زا از زا. حمزہ زا زیر از زا زبر زا از زا. حمزہ زا پیش از زا زبر زا از زا. حمزہ دا زبر اد دا زبر دا اد دا. حمزہ دا زیر اد دا زبر دا اد دا. حمزہ دا پیش اد دا زبر دا اد دا. حمزہ سا زبر اس سا زبر سا اس سا. حمزہ سا زیر اس سا زبر سا اس سا. حمزہ سا پیش اس سا زبر سا اس سا. حمزہ سین زبر اس سین زبر سا اس سا. حمزہ سین زیر اس سین زبر سا اس سا. حمزہ سین پیش اس سین زبر سا اس سا.
حمزہ صاد زبر اش، صاد زبر شا، اشا. حمزہ صاد زیر اس، صاد زبر شا، اشا. حمزہ صاد پیش اس، صاد زبر سا، اسا. حمزہ کاف زبر اک، کاف زبر کا، اکا. حمزہ کاف زیر ایک، کاف زبر کا، ایک کا. حمزہ کا پیش اوک، کاف زبر کا، اوک کا. حمزہ قاف زبر اق، قاف زبر قا، اقا. کاف پہ قلقلہ جب میں نے جزم کے ساتھ پڑھا تھا تو اس وقت قلقلہ ہوا، لیکن تشدید کے ساتھ جب ہم نے رواں پڑھا تو وہاں ہم نے اسے جماؤ کے ساتھ پڑھا. ٹھیک ہے، پھر سے پڑھتے ہیں. حمزہ قاف زبر اق، قاف زبر قا، اقا. کاف کے اوپر آ کے رکن، اس کے اوپر لینڈ کریں گے اور پھر زبر کے ساتھ اوپر اٹھیں گے. اقا، اقا. ٹھیک ہے. حمزہ قاف پہ حمزہ قاف زیر ایک، قاف زبر قا، ایک کا، ایک کا. اس کی ہجے دوبارہ کرتے ہیں. حمزہ قاف زیر ایک، قاف زبر قا، ایک کا. حمزہ قاف پیش اوک، قاف زبر قا، اوک کا. حمزہ ہا زبر آہ، ہا زبر ہا، آہ ہا، آہ ہا. حمزہ ہا زیر ای، ہا زبر ہا، ای ہا. حمزہ ہا پیش اوہ، ہا زبر ہا، اوہ ہا، اوہ ہا. تو چلیں ٹھیک ہے، آج کے سبق کی مشق یہیں تک رکھتے ہیں. انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ اگلی کلاس میں باقی تمام جو حروف تہجی ہیں یا حروف ہجا یا الفابیٹس، ان کے ساتھ جو تجدید کی مشق سبق میں موجود ہے اسے مکمل کر لیں. تو چلیں ٹھیک ہے، آج کا سبق یہیں تک رکھتے ہیں. پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ کلاس میں اس سبق کے اگلے حصے کے ساتھ. اس وقت تک ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.